कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन पिछले दिनों हुआ है, उसके हवाले से हम समझते थे कि ये चंद बातें करनी ज़रूरी हैं। हमने कल भी एक मीटिंग की थी और उसमें जो सबसे इस वक्त करंट प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं कि यहाँ पर एक जो हमारे यहाँ बेसिक डिबेट है 26वीं तरमीम पर, हमने इलेक्शन में वाज़े तौर पर अपना मौक़िफ़ रखा था कि 26वीं तरमीम जो है वो गैर आइनी तौर पर पास की गई है और उसको हम हर हालत में और हर सूरत में अपोज़ करेंगे। और हमारा ये मौक़िफ़ अभी तक अपनी जगह कायम है। तो इस इलेक्शन के बाद जो सदर मुंतखब हुए हैं उन्होंने ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की या प्रेस रिलीज़ दी जिसमें उन्होंने 26वीं तरमीम की उन्होंने तारीफ़ की या उसके हक़ में बयान दिया। और उस पर सलमान मंसूर साहब जो हमारे सेक्रेटरी इलेक्शन हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने वाज़े तौर पर ये वकला का मौक़िफ़ इख्तियार किया और कहा कि जी 26वीं तरमीम जो है वो गैर आइनी तौर पर बनी है और इनवैलिड है और इसलिए वकला जो है वो इसके ख़िलाफ़ है। अब उससे बाद इन्होंने भी अपनी ओपिनियन दी है, उन्होंने अपनी ओपिनियन दे दी अगर वो चाहते हैं जो कि वकला के मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ है। उसके बाद इन्हें आइसोलेट करने की कोशिश की गई है और तकरीबन यहाँ पर जो माहौल पैदा किया गया है उसमें सदर ने अपने ज़िम्मे कॉरेस्पॉन्डेंस ले ली है, ऑफिस ले लिया है। हालांकि हेड ऑफ़ द ऑफिस अंडर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन रूल्स सेक्रेटरी होता है। एक तो ये बात है जो कि अपने रूल्स के ख़िलाफ़ चलते हुए ये सिर्फ यहाँ पर कब्ज़ा जमाना चाहते हैं जो ऊपर बैठे हुए चंद लोग हैं जिनके वो नॉमिनी थे। दूसरी बात जो हम करेंगे वो ये है कि इलेक्शन के दौरान हमारे नोटिस में बहुत सारी रिगिंग आई है जो हर लेवल पर की गई और जिसमें कि प्री इलेक्शन में बहुत सारी जिसमें किरदार जो है एजेंसीज़ का वो भी सामने आया है। इसी तरह उसमें अहदे बांटे गए, उसमें लॉ ऑफिसरशिप्स का सौदे हुए हैं। इसमें 26वीं तरमीम का सहारा लेते हुए उस तरफ से ये वादे किए गए क्योंकि वो हुकूमती ग्रुप है, उनका जो लीडर है वो लॉ मिनिस्टर भी है, तो उन्होंने कहा गया कि अब हमारे हाथ में है हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट, इसलिए हमें सीवी दो ताकि हम आपकी अपॉइंटमेंट्स कर सकें। इस हवाले से भी सैकड़ों जो थे वोट्स इधर से उधर हुए हैं। तो ये सारी बातें जो सामने आई हैं उसको सामने रखते हुए हमने ये सोचा है कि सारे हम फैक्ट्स कलेक्ट कर रहे हैं और जो लोगों ने इस तरह की रिगिंग की है, सिद्दीकी साहब आप आगे आ जाएं। सिद्दीकी साहब आगे आए। नहीं कोई भी ठीक है। तो वो जो इस मामले पर हम इंशाल्लाह जल्द एक वाइट पेपर जारी करेंगे। पिछले सालों में भी हमारे नोटिस में आई थी जिसमें पिछले साल भी ख़ास तौर से बिलखसूस जो काउंट ऑफ वोट्स में बहुत सारी जो हैं वो गलत तरीके से इधर से उधर किए गए, जिसकी वजह से पिछले साल भी सलमान मुंतखब हो चुके थे लेकिन इनको यहाँ इस्लामाबाद की काउंट में हराया गया था और इसी तरह हमारे 2-3 कैंडिडेट्स को भी इस तरह हराया गया था। तो लिहाजा अब इस दफ़ा तो हद दर्जे की जो है वो बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, उसके ऊपर इंशाल्लाह हम एक वाइट पेपर निकालेंगे क्योंकि इस तरह सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शंस नहीं हो सकते और उसमें पाकिस्तान बार काउंसिल की इतनी ज़्यादा इंटरफेरेंस कि यहाँ के सुना है एम्प्लॉइज़ को बुला के ऊपर इन्होंने कह दिया कि आपने सेक्रेटरी की कोई बात नहीं सुननी, हम आपको बताएंगे वन हम नौकरी से आपको निकाल देंगे। ये क्या तरीक़ाकार हो गया? हम सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन बनाने वालों में से मैं हूँ और इसके रूल्स 93 में जब हम पहली दफ़ा किया, पाकिस्तान बार काउंसिल का रोल बड़ा एक लिमिटेड सा रोल रखा गया था उसकी एग्जीक्यूटिव कमेटी का। वो जब कभी कोई सीरियस किस्म का डिस्प्यूट होता है इलेक्शन के वहाँ जाते, यहाँ तो हर चीज़ ही वहाँ से मॉनिटर होके आती है, यहाँ तक कि बयानात भी सुना वहाँ से आते हैं। ये चीज़ किसी तौर पर भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को
جس درجے پر لے آئے گئے ہیں اس کی انڈیپینڈنس، اس کی اٹانومی ختم کی گئی ہے، جو کہ صحیح معنی میں ایک پاپولر باڈی ہے، ہمیشہ سے پاپولر باڈی کے طور پر اس نے کام کیا ہے، اس کو سبارڈینیٹ باڈی بنا دیا گیا ہے کمپلیٹلی. یہ چیز کسی طرح بھی قابل قبول نہیں ہے. لہٰذا سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے معاملات میں پاکستان بار کونسل کا کوئی کام نہیں مداخلت کرنے کا. کوئی ایکسیپشن صورتحال جس میں کہ الیکشن ڈسپیوٹ ہو تو وہ معاملہ جا سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اس معاملے میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی فنکشننگ میں انٹرفیئرنس کا کوئی جواز نہیں ہے. ہمارے فارمر وائس پریزیڈنٹس بھی بیٹھے ہیں اور بھی فارمر جو عہدیدار رہے ہیں وہ یہاں موجود ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے اور سب سے بڑی بار ایسوسی ایشن کی ہے، ملک گیر بار ایسوسی ایشن ہے. یہ اپنے معاملات میں خود مختار ہے، اس کو کسی کے آرڈر لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس کا سیکرٹری جو ہے وہی سارے عملے کا ہیڈ ہوتا ہے، وہی جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا ذمہ دار ہوتا ہے، اور اس سے اس کے اختیارات واپس لینے کا کسی کو اختیار حاصل نہیں ہے، وہ چاہے پریزیڈنٹ ہو سپریم کورٹ بار کا یا وہ پاکستان بار کونسل کے کوئی ممبران ہو یا کوئی کمیٹی ہو. تو اس کے اوپر ہم واضح ہمارا موقف ہے. اور دوسرا کہ ہم وائٹ پیپر نکالیں گے انشاءاللہ جلد، آپ کے درمیان ہم لے کے آئیں گے کہ یہ بے ضابطگیاں ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 2-3 سالوں سے ہوتی ہے، اور جو کہ اس وقت انتہا کو پہنچ گئی تھی. اس دفعہ کھلا ساری بے ضابطگیاں کی گئی ہیں، اور یہ ساری چیزیں آئندہ کے لیے ریفارم ضروری ہیں. اس میں سے ایک بے ضابطگی بہت بڑی کی تھی کہ پچھلی جو کابینہ تھی یا پچھلی جو ایگزیکٹو نے وہ آخری دنوں میں ایک نیا الیکشن کمشنر مقرر کر گئی. حالانکہ کئی سالوں سے چودھری افراد سیاہ بھی یہاں الیکشن کمشنر تھے، ان کو ایکسیپٹ کیا ہوا تھا اوور دی ایئرز، کوئی تقریباً پچھلے 10-12 سال سے وہ کام کر رہے تھے. ان کو ریموو کرنے کا کوئی جواز نہیں تھا، اور ایک کسی اور کو نا تجربہ کار اپنا پارٹیزن آدمی کو لے کے آئے ہیں جس نے انتہا کی بے ضابطگیاں بعد میں کی ہیں، اس کا حصہ بن گیا ہے. اس کے بارے میں اس کو لے کے آنے کا جواز نہیں تھا، اور اس نے ہی ساری بعد میں گڑبڑیں کی ہیں، جس کا ثبوت 2 چیزیں آپ کے سامنے. 2 الیکشن ریزلٹس اس نے بدلے ہیں. ایک کو تو نوٹیفائی کیا ایز وائس پریزیڈنٹ کے پی کے جناب قریشی صاحب الیکٹ ہوئے ہیں، ان کو باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اسی کی طرف سے، الیکشن کمشنر کی طرف سے، مظفر محمود مغل صاحب ہیں، ان کی طرف سے جاری ہوا. ان میں انہوں نے وائس پریزیڈنٹ کے پی محمد حبیب قریشی صاحب کو، ان کا رزلٹ بعد میں انہوں نے بدلا. سنا ہے کہ ان کو بلائے بغیر کسی قسم کا کوئی پروسیس کیے انہوں نے کوئی ریکاؤنٹنگ شروع کر دی، جس میں جو ریجیکٹڈ ووٹس ہیں ان پر نشان لگوا دیے اوپر والوں نے بیٹھ کے. سنا ہے کہ اس میں چند ایک لوگ ملوث ہیں. اور اس کے بعد ان کی جو الیکشن جو جیتا ہوا ہے 1495 ووٹ، ایک پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ ہمارے پاس موجود ہے، جو پہلے دن پریزائڈنگ آفیسر سے انہوں نے حاصل کیا ہے. اس کے حساب سے انہوں نے 1495 ووٹ لیے ہیں، اور ان کے مخالف فدا بہادر نے 1476 ووٹ لیے ہیں. یہ 19 ووٹوں سے واضح طور پر جیتے ہوئے ہیں. ان کا رزلٹ بدلنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اور حالانکہ نوٹیفائی کر چکے تھے وہ. دوسرا انہوں نے جی ہاں، اس کے بعد جب انہوں نے دوسری دفعہ ری نوٹیفائی کرنے کی کوشش کی سی آر کو،